उसमें मैं कुमार पुलिस वाले बड़ी ज़बरदस्त किताब है, उसमें उन्होंने बल्कि यहाँ तक भी कहा है कि मौलाना मुफ्ती साहब से मिलकर अलामा इकबाल कहते थे कि एक इस्लामी यूनिवर्सिटी बनाई जाए जिसमें दीन ग्रुप भी हो, इस्लाम की तालीम भी हो और एक बड़ी आला और प्यारी यूनिवर्सिटी, उसके लिए भी वो कोशिश करते हैं। तो ये अगर आप मजीद तहकीक करना चाहते हैं तो डॉक्टर जवेद इकबाल की किताब जो है उसके ऊपर। अच्छा, एक मेरा ख्याल था कि सवाल आएगा कि जब मैं कहता हूँ कि भाई ये कायदे अदब का पाकिस्तान नहीं है और आप भी एग्री करते हैं, मैं कहता हूँ ये अलामा इकबाल का पाकिस्तान नहीं है, आप भी एग्री करते हैं, करते हैं, तो फिर ये सवाल आपकी तरफ से आएगा कि मैं करें क्या? ये बड़ा गहरा सवाल है। मुझसे मैं बात करता हूँ, दो रास्ते हैं कि 5000 लोग हैं जो कायदे अदब के दुश्मन हैं, फिक्री नजरियाती अलामा इकबाल की फिक्री नजरियाती दुश्मन हैं, जिन्होंने हाईलाइट किया है पाकिस्तान, उनसे अगर जान छुड़ानी है तो दो तरीके हैं। एक तरीका यह है कि इस्लाही तहरीक चलाई जाए, लोगों के शौक को बेदार किया जाए ताकि वोट आउट किया जाए, वो लोग समझ जाए ना कि इनको वोट ना दें, वोट की ताकत से इनको निकाल दें सियासत से और हमेशा से। दूसरा तरीका यह है जो आजमाया गया मुस्लिम लोगों ने, वो यह कि आवाम को मुनज़म करके हम एक इंकलाब बर्पा करें और इनको एलिमिनेट करें कि जो सारे कब्जा करके हुए मौजूद हैं और कायदे के दुश्मन हैं, लम्बा इकबाल के दुश्मन हैं, अवाम के दुश्मन हैं, पाकिस्तान के दुश्मन हैं। थैंक यू। एक सवाल मलिक साहब के लिए था, अगर वो जी इसमें आप तशरीफ लें। ठीक है, वो मलिक साहब बता दें। बहुत शुक्रिया जनाब रहमान मुकर्रर साहब। अभी मैं दरख्वास्त गुजार हूँ नायब सदर सीनियर स्टडी सेंटर डॉक्टर साहब की खिदमत में कि वो मेहमान गिरामी को यादगार की पेश करें और साथ में मैं जमात राशिद अली साहब की खिदमत में कि आप भी तशरीफ लाएँ और जो सीनियर स्टडी सेंटर की कुतब का तोहफा है वो मेहमान की खिदमत में पेश। मैं मोहतरम डॉक्टर असलम डार साहब की खिदमत में गुजारिश करूँगा कि तशरीफ ले आएँ और मोहतरमा वाइस चांसलर साहब की खिदमत में फूल पेश करें। नशिस्तें मैं समझूं चंद इशार में पेश कर देता हूँ, फिर मैं गुजारिश करता हूँ दुआ के लिए सब सीख जाएँ। बागे जहाँ बुजुर्ग हैं या हार हैं तो हम हैं, अगर यार हैं तो हम हैं, अब यार हैं तो हम हैं, वाबस्ता है हम ही से गर चब्र है मगर कद, मजबूर हैं तो हम हैं, मुख्तार हैं तो हम हैं। जनाबे परवेज़ खान साहब की खिदमत में दरख्वास्त गुजार हूँ कि तशरीफ लाएँ रही। अल्लाह का बहुत बहुत शुक्र है कि ये जो बुनियादी तौर पे बात नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई हुई है हिकमत और दानिश के साथ तलावत करते थे और वो तज़किया नफ्स की एक दुआ है सब जानते हैं। वो बात ही सिर्फ ये है कि कैरेक्टर बिल्डिंग की है, किरदार बनाया जाए। उन्होंने देख लीजिए ज़माना जाहिलियत में किन साथियों के साथ कैसी टीम तैयार की, वो एक ही रास्ता कि उन्होंने उनकी किरदार साबित की, तभी वहाँ अबू बकर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हज़रत उमर फारूक हज़रत उस्मान रहीम और हज़रत अली धर्मवाला जैसे लोग पैदा हुए। यही रास्ते चलते चलते वो कायदे कायनात थे और ये हमारे कायदे आज़म हैं पाकिस्तान के। ये वही बात करते हैं जो अभी निज़ाम साहब ने हमें बताई कि देखो भाई रोटी कपड़ा मकान नहीं है और भी कुछ है, ये तरबियत और करैक्टर बेसिक चीज़ है
اور علامہ اقبال بھی یہی کہتے ہیں, سب لوگ یہی کہتے ہیں, حتیٰ کہ مزاحمی صاحب نے آخر میں کہا اسلامی اخلاقی تربیت ہی ریڈیکیشن ہے اس ساری کرپشن کا اور بنیاد کا. یقین مانیے کہ یہ مطلب خدا گواہ ہے کسی مسلک کے بغیر, کسی تفرقے کے بغیر اس کا ایک ہی مقصد ہے, وہ ہے کردار صاحب. تو اسی کے لیے یہ ہم تھوڑی سی خدمت کر رہے ہیں. ہم بہت مشکور ہیں نظامی صاحب کا کہ انہوں نے ایک آج ایسی ولولہ انگیز تقریر کی جس سے کبھی ہم سمجھتے تھے کہ شاید انہیں بھٹوں کا رنگ آ گیا ہے, لیکن آفرین ہیں ان کے جذبے کا کہ انہوں نے بات کو کھول کر سمجھایا. اور آپ کو خوشی ہوگی سن کے کہ یہ صرف علامہ اقبال اور قائد اعظم کے لفظ نہیں ہیں, بلکہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے ہمیں کتاب دی ہے وہ معاملات رسول صلی اللہ علیہ وسلم. آپ اندازہ کریں کہ معاملات رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ساری ہے ہی وہ بکوپل آباد کے قریب قریب. تو ہم انشاءاللہ اسد اجاز صاحب نے آلریڈی یہ سوچا بھی ہوا ہے کہ سیرت کے پروگرام میں ہم ان کو دوبارہ ریکویسٹ کریں گے کہ وہ اسی کتاب کو سامنے رکھتے ہوئے اپنی وہ بیان پیش کریں. ٹائم کا بھی ہم بیان رکھیں گے. تو بات اصل یہ ہے, انہوں نے ایک بات کہی ہے کہ میری 2 سال کی محنت میں 2 گھنٹوں میں دے رہا ہوں. بھائی اور کیا چاہیے, تحقیق کس کو کہتے ہیں, یہی ریسرچ ہے. اور یہی بار بار ہم کہتے ہیں کہ یہ جو کام ہو رہا ہے یہ ریسرچ کا بھی ہو رہا ہے, اس کو آپ صرف باتوں کا ایک ذریعہ مت سمجھیے. یہ جتنے بھی ہمارے آ رہے ہیں گیسٹ وہ اپنی زندگی کا نچوڑ ریسرچ ہمیں دے کے جا رہے ہیں, جو انشاءاللہ اس مرکز سے سوسائٹی کی طرف جائے گا. اور پھر میں اپنی بہت بہن قابل احترام ڈاکٹر فرق سلیم, آپ مانیں گے کہ آپ کو مجھے کبھی کبھی یہ لگنا شروع ہو گیا کہ سیرت سینٹر میں جو ایک خاتون کی کمی تھی وہ اللہ نے ان کی وجہ سے پوری کر دی. ہمارے میاں داؤد صاحب وہ تو آج بھی اتنی امپورٹنٹ میٹنگ تھی, جو ہی میں نے بتایا کہ ایسے ہے وہ آ گئے. آپ کا بھی شکریہ, ڈاکٹر صاحب بھی آج تشریف لائے ہیں, بلی صاحب تو وہ بھی ہیں, تو اور بھی بہت سے لوگ ہیں. اگر میرا کوئی, ہاں پروفیسر حارث صاحب بھی اپنی ٹیم کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ بھی ہمارے بہت اب قریبی ساتھی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم اس مرکز کو مرکز ہدایت بنا لیں, اور یہی ایک طریقہ ہے جو کہ ہم اپنے ملک کو صحیح منظر پہ چلتے ہیں. الحمد للہ رب العالمین, ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار. ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا, ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا, ربنا لا تحمل علينا یا اللہ کہ تیرے محبوب پیغمبر پروردگار رسول کریم کے نام کا مرکز ہے, اس سے یا اللہ اس کو صحیح مرکز ہدایت بنا دے. یا اللہ حضرت قائد اعظم کی جو افکار ہیں دراصل علامہ اقبال کی بھی وہی افکار ہیں, اور دیکھا جائے تو یہ ساری چیزیں رسول پاک سے ہی انہوں نے حاصل کی. یا اللہ ہم اس شہر میں بس رہے ہیں جو شاعر مشرق کا ہے, یا اللہ اسی سے خواب اٹھا, اسی سے شاید تھوڑی سی ہم تعمیر بھی کر سکیں, ہماری مدد فرما. جو لوگ اس میں حصہ ڈال رہے ہیں ان کو بھی طاقت اور استقامت دے. صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے محمد بن عالم. شکریہ, ماشاء اللہ, بہت شکریہ جی. نماز کے لیے Thank you.
ਆ ਜੀ ਜ਼ੁਮਰਤ ਕਿੱਥੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋ? ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ, ਬੜਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ।